अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाजरीन, आज शरीक गुफ्तगू है हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन फौजिया वहाब साहिबा। उनके साथ तशरीफ रखते हैं कामरान शफी साहब, एनालिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं इरफान सिद्दीकी साहब, वो भी सीनियर एनालिस्ट हैं। नाजरीन, लाहौर में हमें ज्वाइन किया है सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एहसन इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, वेलकम टू द प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम एहसन। नाजरीन, इससे पहले कि हम गुफ्तगू शुरू करें, हम आपको क्लिप्स दिखाते हैं जो आज कुछ तकरीरें हुई, कुछ स्टेटमेंट्स दी गई, और पाकिस्तान की जो इस वक्त सियासी सियाक व सबाक है उस हवाले से हम इस पर बात करेंगे कि ये जो सूरत हाल है ये पेचीदगी की तरफ जा रही है। एक तरफ मुल्क के चैलेंजेस हैं, दूसरी तरफ अब आप ये स्टेटमेंट्स सुनेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि कितनी सीरियसनेस है कि मुल्क के हालात को किस तरफ लेके जाना है। ये क्लिप्स देखिएगा। उनको जिंदगी भर ये बात हॉन्ट करेगी कि उनके खिलाफ केसेस हैं, करप्शन के केसेस हैं, मुल्क के अंदर हैं, मुल्क के बाहर हैं, और वो इनसे कभी निकल नहीं सकते। बेहतरीन हल मैं आज भी उनको बता रहा हूं, कौम से माफी मांगे। वक्त आ चुका है, हम सब इकट्ठे बैठे, तय करके बैठे कि हमने पाकिस्तान का अगला 25 साल का एजेंडा बनाना है इत्तेफाक राय के साथ, जिसमें पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी भी हो, कश्मीर भी हो, इकॉनमी भी हो, आम आदमी के मसाइल, बेरोजगारी का खात्मा हो, गुर्बत का खात्मा हो। वो चाहते हैं कि बल्दियाती सियासत हो मुल्क में, और उनकी सोच 1985 वाली जो गैर जमाती सियासत है उसमें से अभी तक बाहर नहीं आ सकी। ये दुरुस्त कहते मियां साहब के पंजाब हुकूमत की क्रेडिबिलिटी नहीं है। एक ऐसी हुकूमत जिसने रायविंड रोड बनाने पे 1200 करोड़ लगा दिया, उसकी क्रेडिबिलिटी कैसी होगी। प्राइम मिनिस्टर ने परसों से अनाउंस किया हुआ था, मैं खिताब करने लगा हूं, तो उससे पहले उन्होंने एक तकरीर करके, तो ये बच्चों वाली हरकत है। ये मैच्योर्ड सियासतदान या स्टेटमेंट्स बिल्कुल नहीं कर सकते। वजीर आजम कोई बात जुबान से कहे या कलम से, उसका एहतराम होता है। अगर किसी एक जरिए से फैलाई गई झूठी खबर को वजीर आजम के कॉल पर तरजीह दी जाएगी तो फिर ये वजीर आजम के मनसब की तौहीन होगी। नाज़रीन, कुछ थोड़ी सी क्लिप्स हमने आपको दिखाई है। बाबर रवान साहब ने कुछ और बातें कही एक निजी टेलीविजन को, उसमें इंटरव्यू में कहा जो उन्होंने कुछ हमने सुना क्लिप्स वगैरह। उन्होंने ये फरमाया कि नवाज शरीफ साहब अपने बावजदाद की कब्रें बताएं कहाँ हैं, हमारे उनकी तो यहाँ हैं, उनके मुल्क में हैं या कहीं और हैं। उन्होंने कहा ये जीटी रोड की पार्टी है, ये आगे बहुत बढ़ गई है, बेसिकली हैसियत इसकी जीटी रोड की पार्टी की है। और उन्होंने ये फरमाया कि नवाज शरीफ साहब अखंड पंजाब की उन्होंने बात की कि उनकी कमिटमेंट उसी हद तक है। तो ये आप देखें कि टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। साथ साथ MQM के हवाले से ये खबर आप जानते हैं कि वहाँ के गवर्नर जो है सिंध के, वो तशरीफ ला चुके हैं, इस वक्त कराची इस्लामाबाद में है, और प्रेसिडेंट साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ उनकी मुलाकात है। हमें उनके जो लोग काम करते हैं साथ, उन्होंने बताया है कराची से कि वो एक रेजिग्नेशन अपना देने आए हैं, और लगता यूँ है कि शायद अगर बातचीत हो तो रेजिग्नेशन ना हो, बट बहरहाल एक क्राइसिस उधर भी उभरी है। टारगेट किलिंग में बड़ी बदकिस्मती से 40 के करीब लोग मारे गए हैं, 35-40 का फिगर सामने आ रहा है, और ये बार बार हो रहा है। अगर ये इसमें खून की होली ना खेली जाती होती तो हम कहते ये बड़ा बोरिंग अफेयर है, हर 2 महीने बाद वही होता है, लेकिन बड़ी कीमती जानें जाया जाती हैं, और ये पता लग रहा है कि एक जो चैलेंज है कराची का वो संभल नहीं पा रहा। तो इस पर फौजी साहब आपके साथ गुफ्तगू को शुरू करते हैं। ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक तो लेवल पर एड्रेस कर दिया इशू जो कि सुप्रीम कोर्ट के हवाले से था। अब कल देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है। उन्होंने तो कहा था इन राइटिंग दे, इन्होंने बड़ी क्लियरली कह दिया कि मेरी जो जुबानी बात है वो उसका एहतराम होना चाहिए, और वो क्लियरली मैंने कह दिया कि नोटिफिकेशन विड्रॉ नहीं करनी। जो दूसरी और चीजें आप देख रही हैं, 2 लेवल्स पे इस वक्त सियासत चल रही है। बाबर रवान साहब की गुफ्तगू निजी चैनल्स पे बहुत ही ज्यादा अग्रेसिव थी और अटैकिंग थी, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ी तारीफ की नवाज शरीफ साहब की। तो ये मुफाहमत की सियासत किस तरह की है कि एक तरफ से अटैक और एक तरफ से दोस्ती? मेरे ख्याल में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपको वो देखनी चाहिए कि जो कि इस मुल्क के सबसे अहम ओहदे पे बैठे हुए हैं, और वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो सबसे अहम तरीन मनसब है जिस पे वो बैठे हुए हैं, तो उनके मुंह से निकली हुई बात जो है वो ज़्यादा अहम है, वो ज़्यादा अहमियत उसकी है, और उसी में सबसे ज़्यादा वज़न है। यकीनन वज़ीर क़ानून भी अहमियत के हामिल हैं, लेकिन
جو وزارت عظمیٰ کا عہدہ ہے وہ تو ایک اعلیٰ ترین منصب پہ ہے، اور انہوں نے جو باتیں کی ہمیں اس پر دھیان رکھنا چاہیے، اور انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ وہ مفاہمت کی سیاست پر گامزن ہیں، اس پر کمیٹڈ ہیں، اور یہ کہ ہمیں اپنی ترجیحات کا تعین کر لینا چاہیے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر سارے ادارے ایک ساتھ مل کر چلیں تو ہم اپنے ملک کے لیے بہت کچھ دے سکتے ہیں۔ ہم اس ملک میں جو آدمی عرصے سے بھوک سے مبتلا ہے، ہم اس کی مشکلیں دور کر سکتے ہیں، ہم امن و امان قائم کر سکتے ہیں، ہم جو سماج دشمن عناصر ہیں ان کو چیک کر سکتے ہیں، اور جب سارے ادارے مل کر کام کر رہے تھے تو ہم نے سوات آپریشن جیسے کامیابی حاصل کی تھی۔ تو ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جن حالات میں ہم ہیں اس وقت ہم سب لوگوں کو اپنے اپنے اداروں میں رہ کر، جو ہمارے قانونی دائرے ہیں ان میں رہ کر ہمیں کام کرنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے۔ کامران یہ بات ٹھیک ہے، بیٹرمنٹ آف دا کنٹری۔ اچھا کامران، یہ بات کہنے کو تو بالکل ٹھیک ہے، کسی حد تک حکومت کوشش بھی کر رہی ہے، لیکن ایک اور لیول ہے جس لیول کا بھی ہم نے ذکر کیا کہ جہاں کے ٹینشن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ یہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے ٹھیک ہے، نواز شریف صاحب نے بھی ایک طرح یہ کہہ دیا کلیئرلی کہ پریزیڈنٹ صاحب کو چاہیے کہ معافی مانگے اور ملک سے جو پیسہ باہر لے کے گئے وہ واپس لے آئیں، اور اسی طرح انہوں نے کہا کہ 25 سالہ ایک ہم پلان بنائیں۔ تو از دیٹ ریئلسٹک کہ اگر ایک لیول پہ پریزیڈنٹ کو اٹیک ہو رہا ہے، دوسرے لیول پہ یہ، اور ساتھ ساتھ جو جیسے میں نے کہا بابر اعوان صاحب نے تو آج بہت ہی کڑوی باتیں کہیں اور بہت ہی ذاتیات پہ اترے۔ اب کین پی ایم ایل این افورڈ کہ بابر اعوان صاحب لا منسٹر ہیں، انہی پرائم منسٹر کے کیبنٹ میں ہیں، کہ وہ اس طرح کی بات کریں اور یہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی ایک طریقے سے ساتھ چلیں وداؤٹ اینی ٹینشنز؟ دیکھیے، بابر اعوان از اے ممبر آف کیبنٹ، جیسے فوزیہ نے کہا، اینڈ دا پرائم منسٹر از دا پرائم منسٹر۔ اگر پرائم منسٹر نے اچھی باتیں کی ہیں نواز شریف صاحب کے بارے میں تو اچھی بات ہے، لیکن بابر اعوان کو یہ بالکل نہیں کہنا چاہیے تھا کہ جی ان کی قبریں وہاں ایسٹ پنجاب میں ہوں گی، تو ہوں گی، ان کے آباء اجداد کی، ہمارے آباء اجداد کی بھی ہیں انڈیا میں، تو اس کا کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ نیچی اور بری بات ہے، گری ہوئی بات ہے، یہ نہیں کہنی چاہیے تھی ان کو۔ دیکھیے نسیم، آپ اور میں بہت دیر سے ہم نے دیکھا ہے کیا ہو رہا ہے پاکستان میں، اور جب مساق کی جمہوریت ہوا، جب ان دو بڑی پولیٹیکل پارٹیز میں ایک قسم کی مفاہمت ہوئی، ایک فرینڈلینس ہوئی، آپ یاد کیجئے 88 89 میں کیا ہوتا تھا، تو میں تو جیسے کہتا ہوں ہم نے تو خوشی کے آنسو روئے، اور ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں جو ابھی ہو رہا ہے تو ابھی تو غم کے آنسو ہم روتے ہیں کہ یہ کیوں یہ دو جو بڑی پولیٹیکل پارٹیز ایسے آپس میں کر رہی ہیں، کیونکہ ان کو ہمیشہ یہ خیال ہونا چاہیے دونوں پارٹیز کو کہ ان سے اوپر ایک اور کوئی ایک فورس ہے جو یہ سارے ہتھکنڈے کر رہی ہے، جو کہ ساری یہ جو ریومرز پھیلاتی ہے، جو یہ ابھی تماشا ابھی بنائے یہ اس کا کہ جی جوڈیشری کو نکال دیں گے۔ آج یعنی آپ امیجن کریں کہ ایک جو کینڈیڈیٹ ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا، احمد اویس اس کا میرا خیال نام ہے، اس نے یہ بھی کہہ دیا کہ جی ڈوگر کورٹ آنے والا تھا۔ ارے اگر تمہیں یہ معلوم ہے تو پلیز بتائیے گا آپ کو کس نے بتایا احمد اویس صاحب کہ جی سپریم کورٹ جو ڈوگر والا تھا وہ آنے والا تھا؟ وہ آپ پلیز بتائیے، گو ٹو سپریم کورٹ اینڈ سے سو۔ یعنی اتنی لوز ٹاک ہو رہی ہے کہ میں کیا بتاؤں۔ کہہ رہے ہیں کہ جی پیچھے رسی سے کھینچ کے کوئی یہ تماشا چلا رہا ہے، لیکن ذمہ داری تو بہرحال خود بھی لینی چاہیے۔ میں اس پر آنا چاہتی ہوں صدیقی صاحب کہ یہ ذہن میں رکھے جو اس وقت ہوا پچھلے 48 گھنٹے میں جو مختلف تقاریر اور دھواں دار اور اٹیکنگ ایچ ادر، یہ ماحول کوئی اس طرح کا لگتا ہے کہ یہ سیاستدان ملک کے جو مسائل ہیں ان کو ذہن میں رکھ کے آگے چلنا چاہ رہے ہیں؟ نواز صاحب نے ایک طرف اچھی بات کی، لیکن دوسری طرف ظاہر ہے جو ان کی پوزیشن ہے انہوں نے لیا ہے زرداری صاحب کے حوالے سے، تو وہ کوئی دوستی کا پیغام تو نہیں؟ میرا خیال ہے اس پہ تو ایسن ہیں، وہ بات کریں گے۔ میں آپ کی جو ابتدائی سوال ہے اس پہ آتا ہوں کہ یہ جو بانت بانت کی بولیاں آ رہی ہیں اور فضا کے اندر جو اچانک ایک گرما گرمی آ گئی ہے، مجھے وہ دن یاد آ رہا ہے جب صدر آصف علی زرداری صاحب الف اٹھانے سے 2-4 دن پہلے ہماری ایک ملاقات ہوئی، تو وہ کہنے لگے کہ تم نے تو بڑی تاریخ دیکھی ہے پاکستان کی، تو مجھے بتاؤ کوئی۔ تو میں نے کہا جی ایک بات کم از کم میں ضرور کہوں گا کہ آپ چونکہ حکومت میں جا رہے ہیں، صدر مملکت بننے جا رہے ہیں اور وزیر اعظم آپ کا ہے، حکومت آپ کی ہے، تو کوشش یہ کیجئے گا کہ